शीला से बट फर्स्ट फ्लाइट एकेडमी सियालकोट। सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और आइकन को दबाना मत भूलिए। वो सिलसिला जहाँ से छूटा था फिर शुरू है और मैंने वादा किया था कि इंशाअल्लाह ताला मैं चंद दिनों में इन अशार के तशरीह को मुकम्मल करूँगा आसान उसलूब में। और आज का इस सिलसिले में हमारा शेर है, ले गए खाक में हम दाग तमन्नाए निशात, तू हो और आप बसद रंग गुलिस्तां होना। एक एक लफ्ज से मानी बिल्कुल वाज़ेह हैं कि दाग तमन्ना और दाग तमन्नाए निशात कि यानी हम इस दाग को अपने सीने में ले गए, सीने में छुपा के ले गए, यानी खुशियों का दाग कि काश कभी हमें खुशी मिलेगी। और दूसरा ये है बसद रंग गुलिस्तां कि खुश रहे, आबाद रहे, सरसब्ज़ और शादाब रहे। ये हर लुग़त के लिए है बसद रंग यानी खुश रहे, आबाद रहे, शाद रहे, तेरी ज़िंदगी में निशात ही निशात हो, कहीं वीरानी ना हो। क्या वीरानी सी वीरानी है, दश्त को देख के घर याद आया। तो इस शेर में फिर मैं आपसे कहूँ कि हर लुग़त में मुश्किल अल्फाज के मानी जैसे मैंने बताए हैं और इसके मफ़हूम में आपने एक या दो लाइन पर इक्तफ़ा करना है कि इसमें ये लिखना है कि गालिब ये वक्त ऐसा आता है कि महबूब की जफ़ाओं से वो तंग आकर दिल बर्दाश्ता हो जाते हैं कि हम तो मर रहे हैं, खाक हो जाएंगे हम तुमको खबर होने तक। और ये इसी के मिसदाक कि वो तो खाक में मिलने जा रहे हैं, आसूदा खाक हो रहे हैं, इस ख्वाहिश के साथ कि खुदा करे तेरी जवानी रहे बेदाग और मेरे महबूब तेरी इस शादमानी को, तेरे इस तमतराब को, तेरे जाहो जलाल को, तेरी खुशियों को कभी नज़र न लग जाए, तू हमेशा शादमां रहे। मैं तो इस हसरत में दुनिया से जा रहा हूँ कि काश तेरी तरफ से मुझे कोई इल्तफ़ात होता। और तशरीह की तरफ जब आप आएंगे तो आपने कोशिश करें कि अशार का सहारा लें कि इन हसरतों से कह दे कहीं और जा बसें, इतनी जगह कहाँ है दिले दागदार में। हमने माना कि तगाफुल न करोगे लेकिन खाक हो जाएंगे हम तुमको खबर होने तक, कि जल्दी करोगे हमारी बर्बादियों की। जब दास्तान सुनोगे आप आने में देर ना करोगे, लेकिन इस वक्त तक हम असूदा खाक हो चुके होंगे। तो ये गालिब की जो तशरीह है आपने इसी तरफ जाना है कि गालिब ने बड़े खूबसूरत शगुफ्ता शीफ्ता उसलूब में अपने महबूब से मुखातिब होकर कहा है कि आपकी जफ़ाओं की वजह से, आपकी सदाओं की वजह से जो आपने मुझे ज़िंदगी में गम फ़िराक दिया, तपे हिजरा दिया, ओ तरह तरह के मुझ पर जुल्म किए। कभी कभी शायर जो है वो अपनी अना की जंग लड़ जाता है कि जैसे वो कहा करते हैं गालिब, जब वो कहते हैं कि मेरी सरकशी भी है मुनफरिद, मेरी आजिज़ी भी कमाल है, मैं अना परस्त बला का हूँ जो गिरा तो अपने ही पाँव में। लेकिन अक्सर औक़ात वो महबूब के हाथों उनके जुल्म सहते रहते हैं और इसी में उनकी नशात होती है, इसी में उनको मज़ा आता है। इन्हीं ज़ख्मों के कसक से वो अपने जुनून और अपने इश्क की मेराज पाते हैं। तो वो अपने महबूब से मुखातिब हैं कि मैं तो अब दुनिया से जा रहा हूँ, खाक होने को हूँ, लेकिन मैं आपके लिए दुआएं करता हूँ कि मेरे बाद जो आपकी ज़िंदगी होगी वो निशात से भरपूर हो, आपको कोई ज़िंदगी में किसी किस्म की ईज़ा ना आए, कोई आपकी दिल आज़ारी ना करे। इन हसरतों से क्या साथ गालिब जो हैं वो खाक में जा मिलते हैं और अपने महबूब को वो दुआएं देते हुए जाते हैं कि आपकी ज़िंदगी जो है वो सरसब्ज़ और शादाब रहे, इसमें कभी ख़िज़ा ना आए। ये हमेशा खजूर के दरख्त की तरह, जैसे खजूर का दरख्त है, इसमें कभी ख़िज़ा नहीं आती, कभी टूट फूट नहीं होती, ये सरसब्ज़ और शादाब रहता है और इसके गुलशन में हमेशा बुलबुलें चहकती महकती रहती हैं। इसी तरह आप और हम हैं मुश्ताक और वो बेजार, या इलाही ये माजरा क्या है। लेकिन गालिब कभी कभी ये कहते हैं कि हमने माना कि कुछ नहीं गालिब, मुफ्त हाथ आए तो बुरा क्या है। और इसी तरह आपने इसके 10 से 12 जो मैं रोज़ बता रहा हूँ कि कितारें लिखनी होती हैं, और अगर आप इससे ज़्यादा जाएंगे, तजावुज़ करेंगे, तो अगले शेर को आप मंतकी अंजाम तक नहीं पहुँचाएंगे। शेर बड़े खूबसूरत अंदाज में पढ़ना चाहिए ताकि अल्फाज अलग अलग लोगों के सामने आ जाएं। इसी तरह आपने इस शायराना कलाम को, इसकी तशरीह को अपने मंतकी अंजाम तक पहुँचाना है।
ٹھیک ہے، تو آپ پھر میں انشاءاللہ تعالیٰ نیکسٹ جو شعر یہ کہوں گا کہ اس کو بھی آپ نے لکھنا ہے، اور اسی میں میں آج فائدہ اٹھاتے ہوئے عشرت پارہ دل زخم تمنا کھانا، لذت ریش جگر غرق نمکداں ہونا. تو یہ بھی شعر بڑا خوبصورت لیکن نہایت مشکل لیکن ناممکن نہیں ہے. اس میں بھی پہلے آپ نے جانا ہے اس کے مشکل الفاظ، یعنی ہر لغت ہے، مفہوم ہے اور تشریح ہے. بار بار میں کہہ رہا ہوں کہ ہر لغت ہے، مفہوم ہے اور تشریح ہے. یہ کام آپ کو مارکر سے کرنا ہے، اور جلدی جلدی سے میں اس کی بھی کروانے کی کوشش کرتا ہوں. عشرت خوشی کو کہتے ہیں، پارہ دل زخم تمنا کھانا. عشرت خوشی میں، یعنی محبوب کی خوشی اس میں ہوتی ہے کہ اس کے یعنی عاشق کی خوشی کے محبوب کی طرف سے جو اس کو غم فراق ملتا ہے، جو اس کو اس کی طرف سے جفائیں ملتی ہیں، سزائیں ملتی ہیں، اس زخم میں اس کو اس کی کسک میں اس کو مزہ آتا ہے. وہ کبھی نہیں چاہتا کہ میرا جو زخم ہے یہ ختم ہو جائے. وہ چاہتا ہے کہ اس کو یہ ہمیشہ سرسبز و شاداب رہے میرا زخم، اس میں اس کو مزہ آتا ہے. لذت ریش جگر غرق نمکداں ہونا. وہ چاہتا ہے کہ میرے زخموں کو مرہم نہیں، کوئی اس پہ پورے نمک دان کی جو ڈبیا ہوتی ہے نا وہی اس میں انڈیل کے رکھ دے. تو اس میں بھی آپ نے جو اس کا مفہوم ہے، اور اس سے پہلے جو ہر لغت ہے، مفہوم ہے اور تشریح ہے، تو مفہوم میں یہی آپ نے جانا ہے کہ جو عاشق صادق ہوتا ہے اور اس کی یہ تمنا ہوتی ہے کہ بھئی اس کو محبوب کی طرف سے جو جفائیں جو سزائیں ملتی رہیں، جو اس کی جدائی کے غم کھانے پڑتے ہیں، تو اس میں وہ کوئی اس کو یعنی بالکل نشاط نہ پیدا کر دے، اس میں کوئی آسودگی نہ پیدا کر دے. اس کے فراق میں ہی اس کا مزہ ہے، اسی میں اس کی خوشی ہے. تو غالب اسی طرف گئے ہیں. تو اس کی تشریح میں وہ یہی کہتے ہیں کہ محبوب میرا جو ہے جو مجھے غم فراق دیتا ہے، اور کبھی وہ مجھے جدائی کا بخار مجھ پر چڑھاتا ہے، تو میں اس کو ختم کرنے کے لیے جب میں محبوب کی گلیوں میں جنون کے عالم میں وہاں پھر رہا ہوتا ہوں، تو اس صورت میں جو مجھے زخم لگتے ہیں، جو مجھے اس کی جدائی میں جو میں گھائل ہو جاتا ہوں، اور ان زخموں کو کوئی کہتا ہے کہ میرا چارہ گر کو نوید ہو. اور یہ نہیں وہ کہتا کہ بھائی کہ میں میرے کوئی زخموں پر آپ پر ان میں مرہم پٹی کرے اور اس کو آرام آ جائے. اصل میں جو عاشق صادق ہوتا ہے اس کو تو مزہ ہی اس غم کے تڑپنے میں ہوتا ہے اسے، اور جو اس کی کسک ہوتی ہے اسی میں اس کو لذت محسوس ہوتی ہے. اور وہ کیا کرتا ہے، وہ کہتا ہے کہ اس پہ کاش کو پورے کا پورا نمک دان، یعنی پورے نمک دان بھی اس پہ جو ہے نا وہ فریفتہ ہو جائے، وہی اس پہ اڈیل دیا جائے، جس کے اس میں زخموں میں مزید اضافہ ہو جائے. اور زخموں کی جو وہ جو درد ہے، وہ جو لذت ہے، وہ جو شدت ہے، اسی میں اپنا وہ مزہ وہ محسوس کرتا ہے. اسی میں وہ چاہتا ہے کہ یہی میرے عشق کی معراج ہے، اور اسی سے میرا عشق جو ہے وہ اوج کمال کو پہنچتا ہے. تو شاعر نے آپ نے یہ لکھنا ہے کہ بڑے شگفتہ اور شیفتہ اسلوب میں محبوب کے دیے ہوئے جو زخم ہیں، اور کبھی وہ فراق کی صورت میں، کبھی اپنے اس کے کسی اور رقیب سے باتیں کرنے کی صورت میں، کبھی اس سے ملاقات کی صورت میں اور جو دیتا ہے، اور کبھی اس کو تلوار بے نیام کر کے اس کا کام تمام کرنے کی کوشش کرتا ہے. تو اس میں جو اس کو مزہ آتا ہے وہ کسی اور چیز میں اس کا مزہ نہیں ہے. تو اسی طرف آپ نے جانا ہے، اور ان اشعار کو اس طرح آپ نے اپنے منطقی انجام کو پہنچانا ہے. آپ کا بہت شکریہ، اور میں اسی کے ساتھ انشاءاللہ تعالیٰ میں کل